आपका शुक्रिया कि इतनी खूबसूरत सुनाई और नई रज़ा भट्टी को मुबारकबाद इसी तकरीब के लिए और कुछ शेर आपके दोस्तों के लिए। वो जो एक शख्स मुझे ताना-ए जां देता है, बहुत अच्छे। वो जो एक शख्स मुझे ताना-ए जां देता है, मरने लगता हूँ तो मरने भी कहाँ देता है। वो जो एक शख्स मुझे ताना-ए जां देता है, मरने लगता हूँ तो मरने भी कहाँ देता है। तेरी शर्तों पे ही करना है अगर तुझको कबूल, तेरी शर्तों पे ही करना है अगर तुझको कबूल, ये सहूलत तो मुझे सारा जहां बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जम के चलता हूँ जमीन पर जो मैं आसानी से, जम के चलता हूँ जमीन पर जो मैं आसानी से, ये हुनर मुझको मेरा बारे गरा देता है। जम के चलता हूँ जमीन पर जो मैं आसानी से, बहुत अच्छे। ये हुनर मुझको मेरा बारे गरा देता है। तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, देने लग जाए तो पानी भी धुआं देता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, बहुत अच्छे। देने लग जाए तो पानी भी धुआं देता है। बहुत अच्छे। क्या कहने। और दोष देते रहे बेकार ही तुगयानी को, दोष देते रहे बेकार ही तुगयानी को, हमने समझा नहीं दरिया की परेशानी। बहुत अच्छे, दोष देते रहे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। दोष देते रहे बेकार ही तुगयानी को, हमने समझा नहीं दरिया की परेशानी को। बहुत अच्छे। और ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, लोग आसान समझ लेते हैं आसानी को। बहुत अच्छे। ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, लोग आसान समझ लेते हैं आसानी को। और बेघरी का मुझे एहसास दिलाने वाले, बेघरी का मुझे एहसास दिलाने वाले, तूने बरता है मेरी बेसरो सामानी। बेघरी का मुझे एहसास दिलाने वाले, तूने बरता है मेरी बेसरो सामानी को। शर्म सारी है कि रुकने में नहीं आती है, शर्म सारी है कि रुकने में नहीं आती है। खुश्क कब तक कोई करता रहे पेशानी को, शर्म सारी है कि रुकने में नहीं आती है। खुश्क कब तक कोई करता रहे पेशानी को। बहुत अच्छे। सारा कर्जे सफर चुका दिया है, बहुत अच्छी गजल है भाई। सारा कर्जे सफर चुका बहुत दिया अच्छे है, भाई, बहुत अच्छे। लफ्ज को रास्ता बना दिया है, सारा कर्जे सफर चुका दिया है, लफ्ज को रास्ता बना दिया है। बेख्याली में जिसको पाया था ढूंढने में उसे गंवा दिया है। बेख्याली में जिसको पाया था ढूंढने में उसे गंवा दिया है। एहतियाते फसीलो दर कैसी, एहतियाते फसीलो दर कैसी, जब किराया मकान का दिया है। एहतियाते फसीलो दर कैसी, बहुत अच्छे। जब किराया मकान का दिया है।
اور رت بدلنے کی دیر تھی اظہر. کیا بات ہے. رت بدلنے کی دیر تھی اظہر. دھوپ نے چھاؤں کا مزہ دیا ہے. رت بدلنے کی دیر تھی اظہر. رت بدلنے کی دیر تھی اظہر. دھوپ نے چھاؤں کا مزہ دیا ہے. اور کوئی رستہ نکالنا پڑے گا. کوئی رستہ نکالنا پڑے گا. آگ میں ہاتھ ڈالنا پڑے گا. کوئی رستہ نکالنا پڑے گا. آگ میں ہاتھ ڈالنا پڑے گا. ایک خط ہے خطوں میں رکھا ہوا. ایک خط ہے خطوں میں رکھا ہوا. سارا ماضی کھنگالنا پڑے گا. ایک خط ہے خطوں میں رکھا ہوا. سارا ماضی کھنگالنا پڑے گا. مسکرانا سکھا رہا ہوں تجھے. اچھا اب تیرا دکھ بھی پالنا پڑے گا. مسکرانا سکھا رہا ہوں تجھے. مسکرانا سکھا رہا ہوں تجھے. اب تیرا دکھ بھی پالنا پڑے گا. اور مسکرانا سکھا رہا ہوں. اب تیرا دکھ بھی پالنا پڑے گا. مانگنے میں اگر کمی نہ ہوئی کم سے کم پر تو ٹالنا پڑے گا. مانگنے میں اگر کمی نہ ہوئی کم سے کم پر تو ٹالنا پڑے گا. کوئی رستہ نکالنا پڑے گا. آگ میں ہاتھ ڈالنا پڑے گا. ایک تازہ غزلوں میں سے کچھ چیزیں. جاتے ہوئے نہیں رہا پھر بھی ہمارے دھیان میں. جاتے ہوئے نہیں رہا پھر بھی ہمارے دھیان میں. دیکھی بھی ہم نے مچھلیاں شیشے کے مرتبان میں. جاتے ہوئے نہیں رہا پھر بھی ہمارے دھیان میں. دیکھی بھی ہم نے مچھلیاں شیشے کے مرتبان میں. ساتھ ضعیف باپ کے لگ گئیں کام کاج پر. ساتھ ضعیف باپ کے لگ گئیں کام کاج پر. گہنے چھپا کے لڑکیاں دادی کے پاندان. ساتھ ضعیف باپ کے لگ گئیں کام کاج پر. ساتھ ضعیف باپ کے لگ گئیں کام کاج پر. گہنے چھپا کے لڑکیاں دادی کے پاندان میں. پہلے بھی اپنی جھولیاں چھاڑ کر اٹھ گئے تھے ہم. پہلے بھی اپنی جھولیاں چھاڑ کر اٹھ گئے تھے ہم. ایسی ہی ایک رات تھی ایسی ہی داستان میں. پہلے بھی اپنی جھولیاں چھاڑ کر اٹھ گئے تھے ہم. ایسی ہی ایک رات تھی ایسی ہی داستان میں. یعنی مجال کچھ نہیں ذروں کے اجتماع کی. یعنی مجال کچھ نہیں ذروں کے اجتماع کی. یعنی سبھی مہو نجوم ایک ہی خاندان میں. یعنی مجال کچھ نہیں ذروں کے اجتماع کی. یعنی سبھی مہو نجوم ایک ہی خاندان میں. گھنٹی بجا کے بھاگتے بچوں کو تھوڑی علم ہے. گھنٹی بجا کے بھاگتے بچوں کو تھوڑی علم ہے. رہتا نہیں ہے کوئی بھی آدمی اس مکان میں. گھنٹی بجا کے گھنٹی بجا کے بھاگتے بچوں کو تھوڑی علم. رہتا نہیں ہے کوئی بھی آدمی اس مکان میں. اور مصالحت سے یہ قصہ نمٹ بھی سکتا ہے. مصالحت سے یہ قصہ نمٹ بھی سکتا ہے. لباس صلح کرانے میں پھٹ بھی سکتا ہے. مصالحت سے یہ قصہ نمٹ بھی سکتا ہے. لباس صلح کرانے میں پھٹ بھی سکتا ہے.
तुम अपने कद का इजहार कर भी सकती हो। क्या कहने तुम अपने कद का इजहार कर भी सकती हो, प्याज काट के ये वक्त कट भी सकता है। तुम अपने कद का इजहार कर भी सकती हो, प्याज काट के ये वक्त कट भी सकता है। और बशर शेर देखना कि है इख्तियार में थोड़ी गुनाहे आलमे वज्द, बहुत अच्छी है इख्तियार में थोड़ी गुनाहे आलमे वज्द, किसी से आदमी जाकर लिपट भी सकता है इख्तियार में थोड़ी गुनाहे आलमे वज्द, किसी से आदमी जाकर लिपट भी सकता है। तू जिसकी फतह के नारे लगाना चाहता है, तू जिसकी फतह के नारे लगाना चाहता है, खिराज लेके वो लश्कर पलट भी सकता है।